पाकिस्तान को किसने तोड़ा? जनरल अयूब खान, जनरल याहिया या जुल्फ़िकार अली भुट्टो? आप सब ने एक बात का जायजा तो लगाया होगा, जब से पाकिस्तान बना है सब ने बहती गंगा में हाथ धोए, सब ने मजे किए, सब ने मौजें मारी, जिसका जितना बस चला उसने पाकिस्तान को लूट कर खाया, इक़्तिदार के मजे लिए और अपनी हवस पूरी की, जो सियासत की भूख थी वो पूरी की। 1971 में पाकिस्तान को तोड़ने वाला कौन था? किसने पाकिस्तान को दो हिस्सों में टूटने पर मजबूर किया? या कौन था वो शख्स जो इस बगावत को रोक सकता था, जो पाकिस्तान को टूटने से बचा सकता था, लेकिन उसने ऐसा ना किया, किसी के दबाव में आकर या खुद की अपनी मर्जी के लिए, या पाकिस्तान से मुखालफत में या पाकिस्तान से बगावत में? आखिर क्या नफरत थी उनके दिल में जो उन्होंने इतना बड़ा जुल्म किया पाकिस्तान पर? यानी मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तान बनकर रह गया। आइए जानते हैं आज इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रिजवान हैदर ऑफिशियल और मैं हूँ रिजवान हैदर। आज हम बात करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान कैसे दो टुकड़ों में तकसीम हुआ। जी हाँ, ये कहानी शुरू होती है उस वक्त की जब जनरल याहिया ने ज़बरदस्ती सदर अयूब से इस्तीफ़ा तो ले लिया, लेकिन जनरल याहिया उस वक्त के 3 मेन ओहदे संभाल चुके थे: पाकिस्तान की सदारत, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ एयर मार्शल। यानी कि उन्होंने 3 बड़े ओहदे जिनके जरिए पाकिस्तान को पूरा कंट्रोल किया जा सकता था, उन्होंने एक वक्त में पाकिस्तान को कंट्रोल कर लिया और इन ओहदों के मजे लूटने लगे। वहीं पर जनरल याहिया ने जनरल अयूब का जवाल पाकिस्तान में देख ही लिया था, इसीलिए उन्होंने किसी सियासी जमात से लड़ाई नहीं की और उन्होंने चुप करके जितने सियासी कैदी थे सबको आज़ाद करवा दिया। बाकायदा ये नहीं, उन्होंने जो मुतनाज़ना आइन जनरल अयूब ने बनवाया था वो भी ख़त्म करवा दिया, और ख़त्म करवाने के बाद उन्होंने इलेक्शन की पेशरफ्त की और पाकिस्तान को इलेक्शन की तरफ मूव किया। यानी कि पाकिस्तान में पहली बार इंतखाबात होने जा रहे थे जो मुतनाज़ना नहीं थे, बल्कि इनको साफ शफाफ पाकिस्तान की हिस्ट्री में बिल्कुल क्लियर कट इलेक्शन कहा जाता है कि इससे क्लियर इलेक्शन पहले ना कभी हुआ था और ना आने वाले वक्त में कभी होगा। लेकिन फिर भी ऐसा क्यों हुआ कि पाकिस्तान दो टुकड़ों में तकसीम हो गया? जब 1970 में इलेक्शन करवाए गए तो शेख मुजीबुर रहमान मशरकी पाकिस्तान में 160 सीटें क्लीन स्वीप कर चुके थे, यानी कि वो पूरी तरह वजीर आजम बनने के लिए अपनी सीटें जीत चुके थे। और वहीं मगरबी पाकिस्तान में उनको एक सीट भी हासिल ना हुई। और दूसरी तरफ थे हमारे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, जो अयूब खान को अपने पापा बुलाया करते थे। उन्होंने तकरीबन 81 सीटें मगरबी पाकिस्तान से जीत ली, लेकिन मशरकी पाकिस्तान में उनके पास सिर्फ 0 सीट थी। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि इक़्तिदार जो है हमेशा सीटें जीतने वालों को किया जाता है, या जिनकी थर्ड मैच्योरिटी होती है उनको किया जाता है। लेकिन याहिया खान ने क्यों ये मैच्योरिटी जो है रिजेक्ट कर दी और इक़्तिदार शेख मुजीबुर रहमान को ट्रांसफर करने की बजाय बल्कि वो अपने पास रखा और आमादा रहे कि मैं जो है इसको बिल्कुल परफेक्ट बंदे के हाथ में भेजूंगा, लेकिन ऐसा फिर भी ना किया। आइन के मुताबिक जो पार्टी इलेक्शन जीत जाती है या जिनकी 2/3 मैच्योरिटी होती है या जो ज्यादा सीटें जीत जाता है या जिसके पास ज्यादा मेंबर होते हैं वही अपनी हुकूमत बनाता है। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि 1 फरवरी 1971 को ढाका में कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया। भुट्टो ने इजलास में शिरकत से साफ इनकार कर दिया, और सिर्फ इनकार ही नहीं किया बल्कि अपने नुमाइंदों को भी कहा जो गया मैं उसकी टांगें तोड़ दूंगा। ये बात सुनकर आपको अभी 2024 का एक वक्त याद आया हो गया जब तकरीबन मसले मसाइल चल रहे थे, तो भुट्टो साहब के नवासे ने कहा था कि जो भी गया मैं उसकी टांगें तुड़वा दूंगा। जो नाना ने कहा वही पोते ने कहा। असल में मसला कोई और नहीं था, भुट्टो को मसला था शेख मुजीबुर रहमान के 6 नुकात से। भुट्टो ये समझता था कि शेख मुजीबुर रहमान के जो 6 नुकात हैं उनके मुताबिक शेख मुजीबुर रहमान पाकिस्तान को 2 हिस्सों में तकसीम करना चाहता है और वो मशरकी और मगरबी पाकिस्तान को अलहदा करना चाहता है। ये मसला था जो भुट्टो को नजर आ रहा था, लेकिन दर हकीकत ये नहीं था। सियासी लिहाज से भुट्टो को शिरकत करनी चाहिए थी, मगर उन्होंने याहिया पर शदीद दबाव बढ़ाया और ये इजलास कैंसिल कर दिया। बस यही देर थी कि बंगालियों का खून खोल उठा, वहाँ आग लगना शुरू हो गई। वो ये समझते थे कि पाकिस्तान की अशराफिया इक़्तिदार नहीं मुंतकिल करेगी, यहाँ पर इंडिया ने
بہت زیادہ فائدہ اٹھایا اور باغیوں کی مدد کرنی شروع کر دی۔ دیکھیں جب آپ کسی ملک کی جیتی ہوئی پارٹی کو اگر اقتدار ٹرانسفر نہیں کریں گے اور کسی اور کو دے دیں گے جو آپ کے چہیتے ہیں یا جو آپ کو کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں، اگر آپ اقتدار ان کو ٹرانسفر کریں گے تو صاف سی بات ہے جو اس پارٹی کے چاہنے والے ہیں یا جو کروڑوں کی عوام اس کو ووٹ دے رہی ہے، ہر ایک بندے کو پتا ہے کہ اس نے ووٹ کس کو دیا، ہر ایک بندہ جانتا ہے کہ ووٹ کا حق کس کا تھا اور حکومت کس کی بننی تھی، فارم 45 کیا ہے اور فارم 47 کیا ہے، یہ سب کچھ کلیئر تھا۔ لیکن پھر بھی اگر آپ عوام کے ووٹ کا حق چھینیں گے، پہلے ایک بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے جی عوام اتنی بے وقوف اور جاہل ہے کہ اس کو ووٹ کا حق دینا ہی نہیں چاہیے، اور دوسرا آتا ہے ایک پارٹی جیت جاتی ہے لیکن اس کو اس کا حق نہیں دیتا بلکہ ایک ہاری ہوئی پارٹی کو دینا چاہتا ہے، تو عوام آگ بگولا ہی ہوگی۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے انڈیا نے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا اور باغیوں کی مدد شروع کر دی، پاکستان پر حملہ کروا دیا۔ حالانکہ اس جنگ کو روکا بھی جا سکتا تھا اگر جیتنے والی پارٹی کو اقتدار منتقل کر دیا جاتا، مگر بھٹو اور یحییٰ کی ضد نے پاکستان کو ڈبو دیا اور یحییٰ نے فوجی آپریشن شروع کر دیا۔ 9 ماہ فوجی آپریشن چلنے کے بعد باغی تو کچلے گئے مگر نفرت کی آگ تک پورے پاکستان میں پھیل چکی تھی۔ یہاں پر بھارت نے انٹرنیشنل بارڈر کراس کر کے پاکستان پر حملہ کر دیا اور آرمی کی چاروں طرف سے گھیر لیا، اور آرمی کی جو مین سپلائی لائن تھی وہ یہاں پہ کٹ ہو گئی۔ 1000 میل دور پر سپلائی لائن کٹ ہو چکی تھی، مشرقی پاکستان کی زمین بیگانی ہو چکی تھی، یہاں پاکستان جنگ ہار چکا تھا، ملک ٹوٹ چکا تھا اور 90,000 فوجی پاکستان کے قیدی ہو چکے تھے۔ اگر ہم جان لیتے کہ پاکستان توڑنے میں سینکڑوں لوگ شامل تھے مگر ایک شخص چاہتا تو بچا سکتا تھا، وہ تھا جنرل یحییٰ، اور یہ ان کی ذمہ داری تھی کہ جیتی ہوئی پارٹی کو اقتدار ٹرانسفر کرتا، مگر انہوں نے ایسا نہ کیا اور بھٹو کی بے وقوفی کے پیچھے ملک کے 2 ٹکڑے کروا دیے اور ملک 2 ٹکڑوں میں یہاں پر تقسیم ہو گیا۔ اس سب کے بعد یحییٰ نے اقتدار بھٹو کو ٹرانسفر کر دیا اور بھٹو نے اقتدار میں آنے کے بعد یحییٰ کو نظر بند کر دیا اور باقی ساری عمر وہ نظر بند رہے، اور 2 حصوں کے باوجود ڈھاکہ میں دن بدن سازشیں جنم لیتی رہیں اور یوں پاکستان کو توڑنے کے 3 اہم کردار اپنے اختتام کو پہنچے۔ یعنی جنہوں نے پاکستان کو توڑا، جنہوں نے پاکستان کو توڑ کر یہ تک کہا کہ میرا پاکستان کچھ نہیں بگاڑ سکا تو تم کیا بگاڑو گے، ان کا یہ انجام تھا کہ بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، یحییٰ قید میں مارا گیا اور شیخ مجیب الرحمان فوجی بغاوت میں گولیوں کا شکار ہو گئے۔ اس طرح سے یہ تینوں بندے اپنے اختتام کو پہنچے جنہوں نے پاکستان کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کیا، یعنی مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کو صرف پاکستان بنا کر رکھ دیا یا بنگلہ دیش میں تقسیم کر دیا۔ وہ بندے بھی پاکستان بننے کے بعد یا پاکستان کی علیحدگی کے بعد اپنے اختتام کو پہنچے، اور سیم ایز اٹ از یہی کنڈیشن آج کے دور میں چل رہی ہے، جو جیتتا ہے وہ جیلوں میں ہے اور جو ہارتا ہے وہ اقتدار میں ہے۔ کس طرح پاکستان نے اپنے 90,000 فوجی آزاد کروائے، کس طرح سے جنرل ضیاء نے مارشل لا لگایا، کس طرح سے بھٹو نے انڈیا پر دباؤ ڈالا اور کس طرح سے ہمارے فوجیوں کی وہاں سے رہائی ممکن ہوئی، یہ سب جانتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔